MQM अमीन उल हक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। अमीन साहब बहुत शुक्रिया सर, ARY को आपने वक्त दिया। इलेक्शन कमीशन ने जनवरी के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात कराने का ऐलान किया है, सर आप कैसे देखते हैं इस फैसले को? देखिए, MQM पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले को खुशाइन समझती है, हम इसे वेलकम करते हैं। MQM का शुरू दिन से एक जमहूरी मौक़िफ़ रहा है कि असेंबली पार्लियामेंट जब 5 साल मुकम्मल करे, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी भी होनी चाहिए और उसके बाद अब इलेक्शन का ऐलान हुआ है। आप ये देखिए कि MQM पाकिस्तान में वाहिद पॉलिटिकल पार्टी थी जिसने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में और मुख्तलिफ टीवी टॉक शो पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की थी कि मुल्क में चूंकि इमरजेंसी के तौर पे काम किया जाए और जिस तरीके से 4 महीने जिसे कहते हैं कि डिलिमिटेशन के दरकार होता है उसको एक्सक्यूज किया जाए। आई एम थैंकफुल टू द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कि उन्होंने अपनी चीजों को एक्सक्यूज किया है, नीचे की तरफ लेकर आए हैं और अब गालिबन जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन का इनेकाद किया जा रहा है। तो होना क्या चाहिए कि आजादाना, मुनसिफाना, शफाफ इंतखाबात के इनेकाद को हर सूरत में यकीनी बनाया जाए। अच्छा अमीन उल हक साहब, इस मरतबा जब इंतखाबात होंगे तो सिचुएशन MQM के लिए शायद थोड़ी सी मुख्तलिफ इसलिए भी हो कि PSP का दोबारा से इंजमाम हुआ है, MQM में फारूक भाई भी आकर मिल गए हैं, तो अब आपकी तैयारी मुकम्मल है? देखिए, MQM पाकिस्तान चूंकि हमेशा अपने अवाम, अपने कारकुनान, अपने वोटर के दरमियान रहती है और यही वजह है कि पिछले 3-3.5 दहाइयों से शहर में, इस अर्बन सिंध में जब तकरीबन 10 या 11 इलेक्शन हुए, कौमी सभाई असेंबली और लोकल गवर्नमेंट को मिला के MQM हमेशा कामयाब होती चली आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, जिसे कहते हैं कि उर्दू में एक मुहावरा है ना, बल्कि अंग्रेजी में एक मुहावरा है कि यूनिटी ब्रिंग विक्ट्री। तो यकीनन मैं समझता हूँ कि इससे काफी सूरत हाल, मुस्बत सूरत हाल पैदा हुई है और MQM इससे कदम आगे भी बढ़ी है। MQM ने क्या किया है कि MQM जैसे ही इलेक्शन का माहौल बनने जा रहा था तो MQM पाकिस्तान अगेन मेरा ख्याल है रवायत शिकनी करते हुए वही सियासी पार्टी थी जिसने अपने कौमी असेंबली के लिए 4 कौमी असेंबली के कैंडिडेट भी कराची से ऐलान कर दिया, जिसमें मुस्तफा कमाल साहब भी हमारे कैंडिडेट होंगे। और तो मैं समझता हूं कि हम अपने अवाम, अपने वोटर और अपने सपोर्टर के साथ ग्राउंड पे मौजूद हैं। मुख्तलिफ इलाकों में रोजाना की बुनियाद पर, आई रिपीट, रोजाना की बुनियाद पर जनरल वर्कर इजलास हो रहा है, UC लेवल पे भी इजलास हो रहे हैं, इलेक्शन ऑफिस से खोला जा रहा है। हम इस बात की पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जनवरी में जो इंतखाबात का इनेकाद किया जाएगा, MQM पाकिस्तान इस शहर में अल्हम्दुलिल्लाह उनकी कोशिशों के बदौलत कौमी असेंबली की एक सीट भी कराची में बढ़ गई है, इसी तरह सूबाई असेंबली की सीट भी MQM की कोशिशों काविशों के बदौलत 44 से बढ़कर 47 या गालिबन 48 हो जाएगी। अच्छा अमीन साहब, एक और चीज, मुख्तलिफ सियासी जमातों से आपकी मुलाकातें हुई हैं, तो इंतखाबी इत्तेहाद का भी इम्कान है क्या? देखिए, अगर आप MQM की हिस्ट्री देखेंगे और MQM के डायनेमिक को स्टडी करेंगे तो हमने पिछले 3.5 दहाइयों से जब इंतखाबात हुए हमने कोई ऐसा अलायंस नहीं किया, किसी से कोई इत्तेहाद नहीं किया। हाँ, हर मौके पे, हर जगह पे 1988 से लेकर 2018 तक होने वाले तमाम इलेक्शन पे हमने लोकल सतह के ऊपर लाजमी तौर पर मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के साथ, JUI हो जाती है, फंक्शनल लीग, GDA, उनके साथ हमने मुख्तलिफ जगहों पर अलायंस किया है। और मैं समझता हूँ आने वाले इंतखाबात में एक अच्छी बात क्या है कि पूरे सिंध के अंदर जो एंटी पीपल्स पार्टी सेंटिमेंट पाया जाता है, क्योंकि पीपल्स पार्टी की करप्शन, नाअहली और काम न करने का बहाना के बुनियाद पर लोग अब उनसे जिससे मुतफन्निर होते चले जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा मौका मिला है कि बाकी सियासी पार्टियों के लिए इंटीरियर सिंध में भी काम कर रही है, कराची में भी काम कर रही है। यकीनन हम GDA के साथ बैठे ही है, JUI के साथ भी बैठे, और मैं समझता हूँ कि कराची के जो आउटस्कर्ट इलाका है या फिर जो इंटीरियर सिंध, अच्छी बात है कि अगर आप MQM के पिछले 10 या 12 इलेक्शन को उठा के देखेंगे तो MQM की खूबी क्या रही है कि अगर MQM खैरपुर हो, शिकारपुर हो, नवाबशाह हो, घोटकी हो, इन तमाम जगहों पर भी MQM के उम्मीदवारों को 12,000, 15,000, 18,000 वोट मिलता है। तो इसका फायदा अगर हमारे साथ ये GDA बैठती है, हमारे साथ अगर फंक्शनल लीग बैठती है, इसका फायदा किसको पहुंचेगा? एक इन पार्टियों को फायदा पहुंचेगा। और एक पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो एक मेरा हाल सेंटिमेंट पाया जाता है सूबे सिंध के अंदर, तो इससे तमाम सियासी पार्टियों को फायदा पहुंचेगा। तो अमीन उल हक साहब, MQM की इंतखाबी सियासत इन इंतखाबात में कराची की हद तक होगी या अंदरूनी सिंध की हद तक? हाँ, देखिए, MQM पाकिस्तान में वादा तौर पर ऐलान करता है कि MQM पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान में अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। हम पंजाब में भी हमारा काम बहुत तेजी से हो रहा है, मुल्तान है, फैसलाबाद है, सियालकोट है, इन तमाम जगहों पे हमारे जिसे कहते हैं ऑफिस खुले हुए हैं। हम पेशावर में भी काम कर रहे हैं, हम कोयटा में भी काम कर रहे हैं। हमारे बल्कि आपको जानकर हैरानगी होगी कि हम बलूचिस्तान में भी लगभग हमारे 8 या 9 काउंसलर आने वाले बल्दियाती इलेक्शन में जीते हैं। तो हम उन जगहों पर भी अपने उम्मीदवार खड़ा करेंगे और बिलखसूस
صوبہ سندھ کے اندر جسے کہتے ہیں ایک بڑے پارٹی کے طور پر اپنی موجودگی کا احساس تمام سیاسی پارٹیوں کو دلائیں گے، اور جس طریقے سے 2013 میں، 2003 میں یا 2008 کے الیکشن میں ایم کیو ایم اس شہر کی بڑی پارٹی کے طور پر ابھری، جیسے ابھی 22 قومی اسمبلی کی سیٹیں ماضی میں حامل، اسی کراچی شہر سے آؤٹ آف 21 جو پہلے ہوا کرتی تھی اس میں 17 سیٹیں جیتا کرتے تھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس دفعہ اگر 22 ہوئی تو 18 قومی اسمبلی کی سیٹیں ایم کیو ایم کی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اور آنے والے وقتوں میں ایم کیو ایم اس شہر کی ایک سب سے بڑی سیاسی پارٹی بن کر ابھرے گی۔ ٹھیک ہے امین الحق صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے، مہر صاحبہ آپ سے سوال کرنا چاہ رہی ہیں۔ جی مہر صاحبہ۔ جی امین الحق صاحب، ایم کیو ایم عام انتخابات میں کراچی سے جیت بھی گئی تو کراچی کی بلدیہ حکومت تو اب بھی پیپلز پارٹی کے پاس ہے، تو وہ تو ورکنگ ریلیشن شپ آنے والے دنوں میں ہمیں دیکھنی پڑے گی، مگر سر دیکھیے لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا گلہ ایم کیو ایم نے بھی ابھی کیا ہے۔ آپ کا جو وقت الیکشن کمیشن کے پاس گیا ہے، تو آپ لوگ لیول پلینگ فیلڈ ابھی بھی کس صورت میں نہیں دکھائی دے رہی؟ اور ساتھ بتائیے گا پارٹی قیادت میں اختلافات بھی سامنے آ رہے ہیں، عامر خان اور وسیم اختر بھی غیر اعلانیہ طور پہ پارٹی چھوڑ چکے ہیں۔ ہاں دیکھیں، آپ نے دو سوال ایک ساتھ کیا ہے، میں دونوں سوال کا ترتیب وار جواب دے دیتا ہوں۔ جہاں تک میرا خیال لیول ایون پلینگ فیلڈ کی بات ہے، لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے، یس ایم کیو ایم شروع دن سے سپریم کورٹ الیکشن کمیشن پاکستان سے مطالبہ کرتے چلی آ رہی ہے، کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے بھی مطالبہ کرے۔ کیا ہوا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ تمام افسران جو پچھلے 12 سال 15 سال سے شعبہ سندھ کے اندر موجود تھے، کیا کیا انہوں نے؟ سکر سے نکالا خیرپور میں بھیج دیا، خیرپور سے نکالا ڈسٹرکٹ سینٹر میں بھیج دیا، ڈسٹرکٹ سینٹر سے نکالا ڈسٹرکٹ ایسٹ میں بھیج دیا۔ تو ایم کیو ایم کہتی ہے کہ ان لوگوں کو بدلا جائے اور جسے کہتے ہیں ایماندار افسران کو، دیانتدار افسران کو اس شہر میں اور اس صوبے کے اندر لگایا جائے۔ تو ہمارا یہ مطالبہ یہ ہے۔ نمبر 2 جو آپ نے بات کی ہے کہ کچھ لوگوں کا نام لیا ہے، یہ تمام لوگ ایم کیو ایم کے پارٹی کے عہدیدار ہیں، ایم کیو ایم کے اندر موجود ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ الیکشن میں یہ تمام لوگ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں گے، پارٹی کو سپورٹ کریں گے۔ اور آپ اچھی بات جیسے آپ نے کہا بھی اور آپ کو بھی اندازہ ہے کہ اب اس شہر میں جسے کہتے ہیں نا کہ یونٹی برنگ وکٹری تھا، اب آپس میں اتحاد ہے، عوام کے درمیان موجود ہے، عوام کے سوچ کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے الیکشن میں بھی سرپرائز ملے گا۔ آپ کے لیول پلینگ فیلڈ کے خدشات جو ہیں کیا وہ حلقہ بندیوں کے حوالے سے بھی ہیں؟ آپ کا یہ سیاسی سکسیس تو رہا کہ کراچی کی آبادی بڑی ہے، اس کو آپ نے اسٹیبلش کرایا، مگر اب تو حدود مکمل طور پہ چینج ہوں گے نا، آپ کے حلقوں کے بھی حدود چینج ہونے ہیں، پورا اسٹرکچر چینج ہونا ہے، کوئی ریزرویشن اس حوالے سے بھی ہیں؟ جی مہر، بالکل حلقہ بندیوں کے حوالے سے ہے، ہماری اسٹرانگ ریزرویشن موجود ہے۔ آپ اگر 2018 کا الیکشن دیکھیں مہر، یا جو بلدیاتی الیکشن میں، تو اس کو دیکھیں گے کہ اگر ہم میر پور خاص کو دیکھتے ہیں تو میر پور خاص کو صوبائی اسمبلی کے جو شہر ہے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، دونوں جگہ پہ رورل ایریاز کو شامل کر دیا گیا۔ سیم کنڈیشن حیدرآباد کے ساتھ کیا کہ اربن ایریاز کو ختم کر کے اس میں رورل ایریاز کو مکس کر دیا گیا، سیم چیز انہوں نے کراچی میں بھی کی ہے۔ ہمارا کیا مطالبہ؟ ہمارا مطالبہ ہے کہ ایک شفاف طریقے سے میرٹ کے بنیاد پہ حلقہ بندیاں کی جائے، جو 2003 میں تھی، 2008 میں تھی، 2013 میں تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ ہم بیٹھ رہے، ان کو اپنی ریکویزیشن بھی دے رہے، اور ہم اس بات کی امید کرتے ہیں کہ میرٹ پہ فیصلہ کیا جائے گا، حلقہ بندیوں کو بہتر کیا جائے گا، اور ایم کیو ایم جمہوری طریقہ کار کے مطابق اگر کسی جگہ پہ شکایت ہوگی تو پھر میرا خیال الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اپیل بھی کریں گے، ہائی کورٹ بھی جائیں گے، سپریم کورٹ بھی جائیں گے، بٹ اگین یس ایم کیو ایم ہر صورت میں انتخابات میں حصہ لے گی۔ تو امین الحق صاحب، اگر آپ کی ریزرویشن ڈیولی ایڈریس نہ ہوئی الیکشن کمیشن سے، جو ٹائم انہوں نے مختص کیا ہے کمپلینٹس اور ویریفیکیشن کا بھی، کمپلینٹس میں لک کرنے کا، اور اگر آپ سپریم کورٹ چلے گئے پھر تو الیکشن پھر کھائی میں پڑ جائیں گے اور تاخیر کا شکار ہو جائیں گے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہوتی ہے، تمام چیزوں کی ٹائم لائن فکس ہوتی ہے۔ شاید آپ کو اندازہ ہوگا کہ تمام چیزوں کی ٹائم لائن فکس ہوتی ہے اس کے اندر، کہ آپ اتنے دن سے اتنے دن تک ہائی کورٹ میں اپیل کر سکتے ہیں، اور ہائی کورٹ کے پاس بھی یہ بانڈنگ ہوتی ہے کہ اتنے دن میں اس اپیل کا فیصلہ کر لیں گے۔ سیم ود دا سپریم کورٹ پاکستان ہے، ہم کو لنگر آن نہیں کرنا چاہتے، ہماری تو خواہش ہے کہ ہر صورت میں انتخابات کا بر وقت انعقاد کو ممکن بنایا جا سکے، اور اچھی بات ہے کہ جنوری کے آخر میں الیکشن ہونے جا رہا ہے، تو ہم تاخیر کا سبب نہیں بنیں گے، بلکہ ہم ہر موقع پہ چاہیں گے کہ ایک عدالتانہ، منصفانہ، شفاف انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنایا جائے۔ تو جس طرح آپ کو یہ ریزرویشنز ہے سر، آپ دیکھ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے تو بلاول بھٹو سرداری کے بھی ریزرویشنز تواتر سے ہمیں روزانہ کو سننے کو مل رہے ہیں، ان کے بھی ریزرویشنز ہیں جو نگران سیٹ اپ وفاق میں اس کے سیٹ اپ کے حوالے سے، اور کہ یہ پلینگ فیلڈ تھوڑی جو ہے ٹلٹڈ ہے پی ایم ایل این کے فیور میں، اس میں آپ کتنا وزن دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، اصل میں پچھلے 15 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی وزارت کی ایک ساتھ مزے لیتی چلی آ رہی ہے،
अब जब वो वजारत से निकले, हुकूमत से निकले, तो उन्हें आटा दाल का भाव का पता लग रहा है। तो वो शायद ये महसूस कर रहे हैं कि शायद वो महसूस कर रहे हैं कि उन्हें इवन प्लेइंग फील्ड मिल नहीं रहा। महर, आज से गालिबन 8 दिन पहले की बात है, बिलावल भुट्टो साहब हैदराबाद तशरीफ लाते हैं और हैदराबाद में जो MKM के दौर का फिल्टर प्लांट था उसकी ओपनिंग सेरेमनी करते। मेरा सवाल आपके तबस्सुस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी है और अपना केयर टेकर चीफ मिनिस्टर से भी है कि बिलावल भुट्टो साहब ने किस हैसियत में उस फिल्टर प्लांट हैदराबाद के इफ्तिताह किया। यकीनन उन्हें नहीं करना चाहिए था। उनके पास तो मैं समझता हूँ कि अगर उनकी शिकायत किसी जगह पे मौजूद है कि उन्हें इवन प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा है, तो मैं समझता हूँ कि उनके पास मुतल्लका फोरम मौजूद है, मुतल्लका फोरम पे जाए और मामला को बेहतर करे। अच्छा अमीनुल हक साहब, हल्का बंदियों पर तहफुजात थे MQM को, इसीलिए बल्दियाती इंतखाबात का आप लोग हिस्सा नहीं बने। तहफुजात अब भी हैं। अगर ये तहफुजात एड्रेस नहीं किए जाते तो फिर MQM क्या करेगी इंतखाबात को लेकर? देखिए, MKM पाकिस्तान ने बल्दियाती इलेक्शन का बैकआउट क्यों किया? MKM एक समझती थी कि कराची के अंदर 210 नहीं बल्कि 275 UC होनी चाहिए थी। और MKM ने उस वक्त क्या कहा, किसी शहर कराची के अंदर किसी जगह पे 91,000 वोटर के ऊपर एक यूसी थी, 85,000 पे थी, 82,000 पे थी। और इसी शहर कराची में क्या 18,000 पे यूसी चेयरमैन था, कि 22,000 पे, कि 25,000 पे। MKM ने क्या कहा कि आप उस वक्त इवन प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा था, यानी कि मैं 90,000 पे वोट पे मेरा यूसी चेयरमैन बनता है, आपका 20,000 के वोट पे बनता है, तो दोनों का वोट तो इक्वल काउंट होगा जब वो मेयर का वोट दे रहा होगा। हमारा ये मुतालबा था और मैं समझता हूँ कि बाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और सिंध हुकूमत ने हमारे मुतालबे को तस्लीम किया और 10A के तहत मैं समझता हूँ कि 53 UC का आगे बढ़ाने का भी ऐलान किया। तो MKM की जो बात थी वो अमलन सच साबित हुई। इसी तरीके से जहां तक मैं हल्का बंदियों के बारे में कौमी सभा असम्बली के मामला थे, यकीनन हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तमाम जो प्रोसेस होता है डिलिमिटेशन के हवाले से, वहां पे हम तमाम जगहों पर इन्वॉल्व हैं। और मैं समझता हूँ कि इसके बावजूद कि कहीं पे अगर पूछनीच भी होगी, इसके बावजूद MKM पाकिस्तान मैदान खाली नहीं छोड़ेगी। MKM पाकिस्तान हर सूरत में इलेक्शन में हिस्सा लेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। MKM पाकिस्तान के रहनुमा अमीनुल हक हमारे साथ मौजूद थे।